मेरा नाम सोहराब है। मेरी उम्र 15 साल के करीब है। मैं एक गांव का रहायशी हूँ। कुछ साल पहले मेरे वालिद का इंतकाल हो चुका था। मैं 9वीं जमात में पढ़ता हूँ। हमारे गांव शहर से काफ़ी दूर है। करीब कोई भी शहर नहीं लगता, जिसकी वजह से गांव की अक्सर आबादी पसमानदा और गरीब लोगों पर ही मुश्तमिल है। चंद घर ही माली तौर पर मुस्तकिम है, बाकी सब निचले दर्जे पर ही रहते हैं। हमारा शुमार भी निचले दर्जे के लोगों में ही होता है। अब्बू भी मेहनत मजदूरी करते इस दुनिया से चले गए। हम टोटल 4 बहन भाई हैं। सबसे बड़ी बहन का नाम सुल्ताना है। सुल्ताना की उम्र 28 साल है। बाजी सुल्ताना मास्टर कर चुकी हैं। इससे छोटी सादिया की उम्र 26 साल है। सादिया सिर्फ ग्रेजुएशन कर सकी। उससे छोटी का नाम फारिया है। फारिया की उम्र 18 साल है। हमारे गांव चूँकि शहर से दूर था, इसलिए गांव में कोई स्कूल नहीं था। इसलिए एक एनजीओ ने नीम सरकारी अदारा कायम कर रखा था, जहां लड़कों को मैट्रिक तक तालीम दी जाती थी। ये स्कूल प्राइवेट एनजीओ के ज़ेरे असर चलता था। चूँकि बाजी सुल्ताना भी इसी में पढ़ती थी, वो काफ़ी लायक और ज़हीन थी, तो मैट्रिक के बाद इसी स्कूल के स्कॉलरशिप पर बाजी सुल्ताना शहर जाकर पढ़ने लगी और अपनी तालीम मुकम्मल करके वापस गांव आई। तो उसी स्कूल में बाजी टीचर लग गई। सादिया भी वहीं से ग्रेजुएशन करके वापस आई थी, इसलिए वो भी वहीं पढ़ाने लगी। मैं भी उसी स्कूल में पढ़ाता था। बाजी सुल्ताना और सादिया को अदारे की तरफ से कुछ थोड़े बहुत ही पैसे मिलते, जिससे गुजारा मुश्किल से ही होता। अब्बू के इंतकाल के बाद तो और आमदनी कम हो गई, लेकिन गुजारा हो ही रहा था। अब्बू के बाद घर का सारा निज़ाम बाजी सुल्ताना के हाथ में ही था। अम्मी भी घरदारी ही संभालती थी। मैं भी बड़ा हो रहा था। बाजी सुल्ताना और सादिया की तनख्वाहों से गुज़र बसर मुश्किल ही होती थी। मुझे भी शौक़ था कि मेरे पास पैसे होते। कभी कभार ज़िद करने पर बाजी चंद पैसे दे देती। मेरे बाहर के कुछ दोस्तों को रोज़ पैसे मिलते, लेकिन हम कुछ दोस्त सिर्फ़ उनको देखते ही रहते। हमारे दिल में भी हसरत होती कि काश हमें भी पैसे मिलते, पर यह हसरत ही रहती। मेरी हसरतें बढ़ती ही जा रही थी, जबकि उनको पूरा करने का कोई सीन नज़र नहीं आ रहा था। हमारे गांव का माहौल ऐसा ही था कि अच्छे लड़के हम जैसों को पैसे देकर उनका गलत काम करवाते थे। कुछ लड़के भी पैसों की लालच में करते थे। खाते पीते घरों के उबाश लड़के गरीबों के लड़कियों को लालच देकर फंसाते थे। कुछ फंस जाती थी, कुछ नहीं फंसती थी। फिर वो बड़े लोग के ख़िलाफ़ कोई बात भी नहीं करता था। बाजी सुल्ताना और सादिया अभी बची हुई थी। इसकी वजह बाजी सुल्ताना और सादिया का सख्त रवैया था। वो थोड़ी डाढ़ी थी। अक्सर कई लड़कों को पटाई भी हुई चुकी थी। मैं इन दिनों नया नया जवान हुआ था। मेरा एक दोस्त और एक हम जमात था। उसका नाम नादीम था। उसके हालात तो हमसे भी गए गुज़रे थे, लेकिन अक्सर स्कूल में उसके पास काफ़ी पैसे देखता था। उसकी बहन का नाम सानिया था। वो बाजी सुल्ताना की सहेली थी। दोनों शहर से पढ़कर आई हुई थी और पक्की सहेलियां थी और स्कूल में पढ़ाती थी। नदीम रोज़ स्कूल में कुछ ना कुछ ख़रीदता था। मैं उससे पूछता कि वो सब कहाँ से लाता है। वो कहता कि बाजी ने दिए हैं। हालांकि नदीम ख़ानदान में हमसे बड़ा था और 6 बहन भाई थे, और सिर्फ़ उसकी बहन स्कूल पढ़ाकर घर चलाती थी। उसका अब्बा नशई था और नशा करके पड़ा रहता था। मैं हैरान था कि मेरी 2 बहनों की तनख्वाहों से हमारा गुजारा मुश्किल से होता है, जबकि वो अकेली बहन के होते हुए भी अय्याशी करता था। मैं उससे अक्सर पूछता कि यार मुझे भी कोई तरीका बताओ अय्याशी का। वो हंस देता और कहता तेरे से नहीं होगा। मैं सोचता रहा। नदीम मेरा गहरा दोस्त था। वो अक्सर मेरे साथ ही रहता। मैं उसके साथ गांव के बड़े बड़े उबाश लड़कों से उसकी यारी थी और अक्सर
ان کے ساتھ وہ ہوتا تھا۔ ایک دن اتوار کا دن تھا کہ ندیم اسامہ بھائی کی بیٹھک سے نکلا اور تیزی سے گھر کی طرف جانے لگا۔ اسامہ گاؤں کے چودھری کا بیٹا تھا۔ اس کی عمر 28 سے 30 سال تھی۔ اپنے باپ کی دولت پر عیاشی کرتا تھا۔ گاؤں کے سب اوباش اس کی بیٹھک میں اکٹھے بیٹھتے تھے، سب مل کر انجوائے کرتے تھے۔ اسامہ کا ڈیرا گاؤں سے تھوڑا باہر تھا۔ روز ڈیرے پر اسامہ اور اس کے دوست لڑکیوں کو لاتے اور ساری رات لڑکیوں کا ڈانس چلتا۔ ہر غلط کام اس کے ڈیرے پر ہوتا تھا۔ چونکہ وہ چودھری کا بیٹا تھا اس لیے کوئی کچھ نہیں کہتا تھا۔ اسے کھلی چھٹی تھی۔ گاؤں کے درمیان میں اس کا گھر تھا۔ وہاں ہر وقت اوباش اکٹھے ہوتے رہتے اور جب جی چاہتا اکثر راہ چلتی لڑکیوں کو چھیڑتے رہتے۔ لوگ بھی ڈر کے مارے کچھ نہ بولتے، اکثر بس تماشا دیکھ کے مزہ لیتے تھے۔ میں نے اسے اسامہ کی بیٹھک سے نکلتا دیکھا تو اسے بلایا۔ وہ مجھے دیکھ کر رک گیا۔ اس کے چہرے پر پہلے تو گھبراہٹ چھائی، پھر ہلکی سی شرارتی مسکراہٹ اس کے چہرے پر پھیل گئی۔ میرا ذہن سوالیہ انداز میں اسے غور اور بولا، سہراب تو روز پوچھتا ہے میں کیا کرتا ہوں، آج میں تجھے بتاتا ہوں، اور مجھے لے کر گھر کی طرف چل دیا۔ میرے ذہن سے سوالات اٹھ رہے تھے کہ یہ اب کیا کرے گا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں اس کے پوچھا تو وہ کہتا، خود دیکھ لو۔ اسی دوران ہم اس کے گھر پہنچ گئے۔ شام سے تھوڑا پہلے کا وقت تھا۔ ہم جیسے ہی اندر داخل ہوئے تو سامنے اس کی بڑی بہن باجی ثانیہ صحن میں بیٹھ کر آٹا گوندھ رہی تھی۔ ندیم کو دیکھ کر اس کی بہن کے چہرے پر ایک مسکراہٹ سی پھیل گئی اور چہرے پر شرارتی سا انداز سے دیکھنے لگا۔ وہ بولی، ندیم تم نے نہیں سدھرنا۔ ندیم ہنس دیا۔ ثانیہ اٹھی اور ہاتھ دھو کر دونوں بہن بھائی اندر چلے گئے۔ میں حیران تھا کہ ایسی کیا وجہ ہوگی کہ یہ بھائی بہن اندر گئے۔ تھوڑی دیر بعد دونوں اندر سے ہنستے ہوئے نکلے۔ باجی ثانیہ نے مجھے دیکھا اور سرگوشی میں بات ندیم سے کی تو دونوں ہنسنے لگے۔ باجی ثانیہ کے چہرے پر شرارتی سی مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی اور مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں شرما سا گیا اور منہ نیچے کر لیا۔ ندیم میرے پاس آیا اور بولا، چل۔ میں اس کے ساتھ نکل آیا اور بولا، ندیم تم نے مجھے بتایا نہیں۔ اس نے مجھے دیکھا اور ہنس کر بولا، بہت جلدی ہے تجھے، بتا دیتا ہوں۔ میں چپ ہو کر اس کے ساتھ چلنے لگا۔ تھوڑا سا ایک ویران سی حویلی تھی جس میں گاؤں والے گند پھینکتے تھے۔ ندیم نے ادھر ادھر دیکھا اور میرا ہاتھ پکڑ کر اندر لے کر چلا گیا۔ اندر جا کر اس نے مجھے دیکھا تو اس کا منہ لال سرخ تھا۔ میں اس کو دیکھ کر ڈر سا گیا۔ وہ بولا، دیکھ سہراب، یہ میرا راز ہے، میں نے آج تک کسی کو نہیں بتایا، میں آج صرف تجھے بتانے لگا ہوں، پہلے وعدہ کر تو کسی کو نہیں بتائے گا۔ میں نے کہا، ندیم بات کیا ہے؟ وہ بولا، بتاتا ہوں، پہلے وعدہ کر۔ میں نے کہا، ندیم تو مجھے جانتا ہے، میں نے آج تک تیری بات کسی کو نہیں بتائی۔ وہ بولا، وہ بچوں والی بات تھی لیکن یہ بات بڑی بات ہے۔ میں نے کہا، فکر نہ کر، میں اب وعدہ کرتا ہوں۔ اس نے باہر دروازے کی طرف دیکھا۔ ندیم کو پتہ نہیں کیوں پسینہ آ رہا تھا۔ میں بھی حیران تھا کہ ایسی کیا بات ہے جو ندیم اتنی چھپا رہا ہے۔ میں اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا۔ اچانک اس نے جیب سے ایک بڑا سا ٹچ فون نکالا اور میرے سامنے کر دیا، جسے دیکھ کر میں تھوڑا سا ڈر گیا۔ میں نے کہا، ندیم یہ کہاں سے لیا؟ اس نے مجھے اشارے سے چپ رہنے کا کہا اور بولا، بھائی اسامہ کا ہے۔ میں چپ ہو گیا۔